छठी मंजिल का दरवाज़ा हमेशा बंद रहता था। दफ्तर की इमारत शहर के मसरूफ तरीन इलाके में वाक़ थी, लेकिन इस मंजिल के बारे में अजीब कहानियां गर्दिश करती थीं। लोग कहते थे कि वहाँ कभी एक कंपनी का हेड ऑफिस हुआ करता था, मगर अचानक एक हादसे के बाद वो पूरा फ्लोर खाली कर दिया गया। इंतज़ामिया ने कभी तफसील नहीं बताई, बस ये कहा कि मरम्मत जारी है। मगर मरम्मत सालों से जारी थी और किसी ने कभी वहां काम करते मजदूर भी नहीं देखे थे। मैंने उस कंपनी में नई नौकरी शुरू की थी। मेरा नाम हारिस था और मैं एक आईटी सपोर्ट इंजीनियर के तौर पर काम कर रहा था। शुरू के चंद दिन सब मामूल के मुताबिक गुजरे, मगर फिर एक रात सब कुछ बदल गया। उस दिन मुझे देर तक रुकना पड़ा क्योंकि सर्वर में कोई मसला आ गया था। पूरा दफ्तर तकरीबन खाली हो चुका था। घड़ी में रात के 10:30 बज रहे थे और सिर्फ सिक्योरिटी गार्ड नीचे मौजूद था। जब मैं लिफ्ट के पास पहुंचा तो देखा कि लिफ्ट ऊपर की तरफ जा रही है। अजीब बात यह थी कि उस वक्त इमारत में कोई नहीं था जो लिफ्ट इस्तेमाल करे। मैंने सोचा शायद कोई और मुलाजिम रह गया हो, मगर लिफ्ट का डिस्प्ले जब छठी मंजिल पर जाकर रुका तो मेरे दिल में एक अजीब सी बेचैनी पैदा हुई। छठी मंजिल, वही मंजिल जिसके बारे में सब कहते थे कि खाली है। लिफ्ट चंद लम्हे वहां रुकी रही, फिर बगैर किसी कॉल के नीचे आने लगी। जब दरवाज़ा खुला तो अंदर कोई नहीं था, मगर हवा में एक अजीब सी ठंडक थी, जैसे किसी ने अभी अभी बर्फ का दरवाज़ा खोला हो। मैंने खुद को समझाया कि शायद कोई तकनीकी खराबी होगी। मैं लिफ्ट में दाखिल हुआ और ग्राउंड फ्लोर का बटन दबाया, मगर लिफ्ट बंद होने से पहले ही दरवाज़ा दोबारा खुल गया और डिस्प्ले पर खुद ब खुद 6 रोशन हो गया। मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा। मैंने फौरन दूसरे बटन दबाने की कोशिश की, मगर कोई काम नहीं कर रहा था। लिफ्ट आहिस्ता आहिस्ता ऊपर जाने लगी। हर गुजरती मंजिल के साथ मेरा खौफ बढ़ता जा रहा था। 5, फिर 6। लिफ्ट रुक गई। दरवाज़ा खुला और सामने अंधेरा था। वहाँ कोई रोशनी नहीं थी, मगर एक हल्की सी सब्ज रोशनी दूर कहीं झिलमिलाती नजर आ रही थी, जैसे किसी पुराने कंप्यूटर स्क्रीन की रोशनी हो। मैं बाहर निकलने से हिचकिचा रहा था, मगर अचानक लिफ्ट के अंदर की लाइट बंद हो गई। घबराकर मैं बाहर कदम रख दिया और उसी लम्हे लिफ्ट का दरवाज़ा बंद हो गया। मैंने पलटकर बटन दबाने की कोशिश की, मगर लिफ्ट जा चुकी थी। अब मैं छठी मंजिल पर अकेला था। फिजा में अजीब सी बू थी, जैसे नमी और पुराने कागजों की मिली-जुली बदबू। फर्श पर धूल जमी हुई थी, मगर इस धूल पर कुछ निशानात थे, कदमों के निशान, जो ताज़ा लग रहे थे। वो निशान अंधेरे में आगे की तरफ जा रहे थे, उसी सिमत जहाँ से सब्ज रोशनी आ रही थी। मेरी अक्ल कह रही थी कि फौरन सीढ़ियों की तरफ जाओ, मगर तजस्सुस मुझे खींच रहा था। मैं आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ने लगा। हर कदम पर फर्श चरचराता था और खामोशी इतनी गहरी थी कि मेरी सांसों की आवाज़ भी अजीब लग रही थी। अचानक मुझे लगा जैसे कोई सरगोशी कर रहा हो। मैं रुक गया। आवाज़ बहुत मध्यम थी, जैसे कई लोग बैक वक्त कुछ बोल रहे हों, मगर अल्फाज समझ नहीं आ रहे थे। मैंने पीछे मुड़कर देखा, कोई नहीं था, मगर जब दोबारा आगे देखा तो वो सब्ज रोशनी करीब आ चुकी थी। एक कमरे का दरवाज़ा आधा खुला था और अंदर से कंप्यूटर स्क्रीन की रोशनी निकल रही थी। मैंने दरवाज़ा धकेल कर खोला। कमरे के अंदर पुराने ज़माने का ऑफिस सेटअप था। मेज़ें, कंप्यूटर, फाइलें, सब कुछ मौजूद था, मगर सब पर गर्द जमी हुई थी। सिर्फ एक कंप्यूटर ऑन था। उसकी स्क्रीन पर कोई पुरानी वीडियो चल रही थी। मैं करीब गया तो देखा कि वीडियो में यही दफ्तर दिखाया जा रहा है और लोग काम कर रहे हैं। फिर अचानक वीडियो में एक आदमी नमूदार हुआ। वो घबराकर इधर-उधर देख रहा था, जैसे किसी से छुप रहा हो। उसके पीछे एक साया था, लंबा, गैर इंसानी। वो साया आहिस्ता-आहिस्ता उसके करीब आ रहा था। आदमी चीखने लगा, मगर आवाज़ वीडियो में सुनाई नहीं दे रही थी। फिर वो साया उस पर झपटा और स्क्रीन अचानक सियाह हो गई। मेरा जिस्म सुन्न हो गया। इसी लम्हे मेरे पीछे से किसी के कदमों की आवाज़ आई। मैंने आहिस्ता से मुड़कर देखा और मेरा खून जम गया। दरवाजे के पास एक आदमी खड़ा था। उसका चेहरा जर्द था, आंखें गहरी स्याह और कपड़े पुराने तर्ज के ऑफिस सूट। वो मुझे घूर रहा था। चंद लम्हों तक हम दोनों खामोश रहे, फिर उसके होंठ हिले।
تم نئے ہو؟ اس کی آواز خشک اور ٹوٹی ہوئی تھی، جیسے کسی نے سالوں سے بات نہ کی ہو۔ میں نے بمشکل کہا، جی، میں غلطی سے یہاں آ گیا۔ وہ آہستہ آہستہ مسکرایا۔ اس کی مسکراہٹ میں کچھ غیر فطری تھا۔ یہاں کوئی غلطی سے نہیں آتا، جیسے بلایا جاتا ہے وہی آتا ہے۔ میرا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ کس نے بلایا؟ وہ جواب دینے ہی والا تھا کہ اچانک کمرے کی لائٹ جھپکنے لگی، درجہ حرارت اچانک گر گیا، میرے منہ سے بھاپ نکلنے لگی۔ وہ آدمی پیچھے ہٹا اور اس کے چہرے پر خوف آ گیا۔ وہ آ گیا۔ کون؟ اس نے میری طرف دیکھا، اس کی آنکھوں میں وحشت تھی۔ ہم سب کو لے جانے والا۔ اچانک پورا کمرہ اندھیرے میں ڈوب گیا، اور پھر میں نے اسے دیکھا۔ کمرے کے کونے میں ایک سایہ حرکت کر رہا تھا۔ وہ انسان جیسا تھا، مگر اس کے بازو غیر معمولی لمبے تھے، اور اس کا سر ایک عجیب زاویے پر جھکا ہوا تھا۔ اس کی آنکھیں، اگر وہ آنکھیں تھیں، سرخ روشنی سے چمک رہی تھیں۔ وہ چیز آہستہ آہستہ ہماری طرف بڑھنے لگی۔ میرے ساتھ کھڑا آدمی چیخا، بھاگو! میں دروازے کی طرف دوڑا، مگر اچانک میرے پیر رک گئے۔ مجھے محسوس ہوا جیسے کسی نے میرے کندھے کو پکڑ لیا ہو۔ میں نے پیچھے دیکھا، وہی سایہ میرے بالکل قریب تھا۔ اس کا چہرہ میرے سامنے جھکا ہوا تھا۔ اس کی سانس برف جیسی ٹھنڈی تھی۔ میرے کان کے پاس ایک سرگوشی ہوئی، اب تم بھی ہمارے ساتھ رہو گے۔ میں پوری طاقت سے خود کو چھڑانے لگا۔ اچانک مجھے یاد آیا کہ جیب میں موبائل ہے۔ میں نے فوراً ٹارچ آن کی اور اس سایہ دار مخلوق کے چہرے پر روشنی ڈالی۔ وہ خوفناک چیخ ماری۔ اسی لمحے اس کی گرفت ڈھیلی ہو گئی۔ میں موقع پا کر باہر بھاگا۔ راہداری میں اندھیرا تھا، مگر دور سیڑھیوں کا نشان نظر آ رہا تھا۔ میں پوری رفتار سے دوڑنے لگا۔ پیچھے سے بھاری قدموں کی آواز آ رہی تھی۔ وہ چیز میرا پیچھا کر رہی تھی۔ میں سیڑھیوں تک پہنچا اور نیچے بھاگنا شروع کیا۔ ہر منزل پر روشنی تھی، مگر مجھے لگ رہا تھا جیسے وہ سایہ ابھی بھی پیچھے ہے۔ آخر کار میں گراؤنڈ فلور پر پہنچ گیا اور دروازہ کھول کر باہر نکل آیا۔ سیکیورٹی گارڈ مجھے دیکھ کر حیران رہ گیا۔ سر، آپ ٹھیک ہیں؟ آپ کا چہرہ بالکل سفید ہو گیا ہے۔ میں نے ہانپتے ہوئے پوچھا۔ اوپر، 6ٹھی منزل، وہاں کون ہے؟ وہ چند لمحے خاموش رہا، پھر آہستہ سے بولا، سر، آپ وہاں گئے تھے؟ میں نے سر ہلایا۔ اس نے گہری سانس لی۔ سالوں پہلے وہاں آگ لگی تھی، کئی لوگ اندر پھنس گئے تھے، اور کہتے ہیں کچھ لاشیں کبھی نہیں ملی۔ میرے جسم میں سرد لہر دوڑ گئی۔ اس رات کے بعد میں نے کبھی اوور ٹائم نہیں کیا، مگر کہانی یہاں ختم نہیں ہوئی۔ چند دن بعد جب میں اپنے ڈیسک پر بیٹھا تھا تو میرا کمپیوٹر خود بخود آن ہو گیا۔ اسکرین پر ایک فائل کھلی، ایک ویڈیو فائل۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے پلے کیا۔ ویڈیو میں ایک آدمی دکھائی دے رہا تھا۔ وہ اپنے ڈیسک پر بیٹھا تھا اور کیمرے کی طرف دیکھ رہا تھا۔ وہ میں تھا، اور میرے پیچھے وہی سایہ کھڑا تھا۔ اسکرین سیاہ ہو گئی اور اسی لمحے میرے کان کے پاس وہی سرگوشی گونجی، ہم ابھی بھی یہیں ہیں۔ راز گھر کو سبسکرائب کریں، شیئر اور لائک کریں، اپنی کہانی بھیجیں۔